अस्सलाम दोस्तों, मैं असगर चौधरी और एक नए वीलॉग के साथ आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। पिछले प्रोग्राम में मैंने ये कहा था कि इमरान खान साहब की जो सेहत के हवाले से, बुशरा बीबी की जो सेहत के हवाले से अब हुकूमती सफ़ों से भी आवाज़ बुलंद हो रही है और एक अहम तरीन शख्सियत जो है वो अब मैदान में आई है और उसकी भी ये कोशिश है कि अब मिट्टी पाओ पॉलिसी होनी चाहिए और ये सारे मामलात को जो है अब किसी न किसी जो ऊँट है किसी करवट बैठना चाहिए। एक तो इसकी तफसीलात आप थोड़ी सी आपके सामने रखूँगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बुशरा बीबी को जो हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया उसके ऊपर एक एहतजाज लॉन्च किया, बाइकाट लॉन्च किया। वो बाइकाट क्यों ख़त्म हुआ उसकी वजूहत क्या थी, साथ ही अगर इमरान खान साहब की राही और फिर मुलाकात की दुहाई और उसके बाद मालजीन की रसाई तक पहुंचने वाली तहरीक जो थी, सुहेल अफरीदी साहब उसे लेके चले, कितना उसमें कामयाब हुए, कितना नाकाम हुए। और बिलखुसूस मार्का हक की खुशियाँ जब पूरे पाकिस्तानी मना रहे हैं, पूरी कौम मना रही है, तो ऐसे में अपोजिशन लीडर जो सीनेट थे उन्होंने ऐसा क्या कर दिया कि जो मुतफ़िका आवाज़ थी, मुतफ़िका जो कावज थी, वो मुतफ़िका ना रही। ये चार इश्यूज़ मुख्तसरन बिल्कुल आपके सामने सबसे पहले तो एक ये रखूँगा। जो हमने ये बात की थी कि अब जो इस एक साल में अप्रैल 2025 से अब मई 2026 तक जो पाकिस्तान को आलमी सतह पर मिलने वाली कामयाबियाँ हैं, चाहे वो अस्करी मैदान हो या सफारती मैदान में हो, चाहे वो इंडिया के साथ जंग हो और उसमें आपकी जो तारीखी कामयाबी हो, या ईरान और अमेरिका की जंग में आपका तारीखी सादसी का किरदार हो, पाकिस्तान को जो मिलने वाली कामयाबियाँ हैं, ज़रूरी ये है कि सियासी मैदान में भी कामयाबी हासिल कर रहे हैं, मुल्क में सियासी अदम इस्तेकाम भी ले आएँ। और अडियाला में बात करें, जो असीर अडियाला हैं, कैदी नंबर 804, उनसे बात करें और कोई ना कोई रास्ता निकालें। तो इसके ऊपर एक अहम तरीन शख्सियत भी बड़ी मुतहर्रिक है और वो भी हुकूमत के ऊपर बड़ा दबाव डाल रही है। नाम उसका इसलिए अभी सामने नहीं ला सकते कि कहीं फिर ये ना हो कि फिर वो, आपको पता है ना आगे मामला जो होते हैं, तो ये मामला यहाँ पर ही रहे। क्योंकि हमारी तो ये कोशिश होती है कि ऑथेंटिक बात करें, ड्रामाई अंदाज ना इख्तियार करें और कोई भी चीज़ है वो सबूताज ना करें। और यही बात है कि जब इस्लामाबाद में हो रहे थे, टॉक्स हो रही थी, तो उस वक्त भी जो हमारी रिपोर्टिंग थी वो इंतहाई जो बैलेंस रिपोर्टिंग थी। और गो के हमारे ऊपर तनकीद भी हुई कि हमने अंदर की खबर हम लोग जो है वो CNN और BBC से सुनते हैं। तो उस वक्त भी हमने ये कहा था कि हम इन मुज़ाकरात को सबूताज नहीं करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि ये कामयाब हो जाए, वरना अंदर की खबर हमारे पास भी है। अगर आपको चाहिए तो व्हाट्सएप भी हम आपको कर सकते हैं। ये टीवी प्रोग्राम में बैठ के मैंने ये बात की थी। तो ये भी जो है ये बहुत अहम तरीन जो है वो मिशन है और इसमें दुआ करें कि अल्लाह ताला इसको कामयाब करे और ये जो सियासी अदम इस्तेकाम है, मुल्क इस्तेकाम की जानब से आए और जो असीर अडियाला हैं उन्हें भी रिलीफ मिले। और क्योंकि अमलन तो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है उसने, हुकूमत ने उन्हें कम दीवार से लगाया, ख़ुद वो ज़्यादा दीवार से लग गए। जो 26 नवंबर 2024 था, हम आई विटनेस थे जो कुछ वहाँ पर हुआ था, चले जो भी हुआ था, लेकिन तहरीकें इस तरह नहीं चलती कि उस वक्त तो बार बार आप इस्लामाबाद के ऊपर चढ़ाई की बात करते थे और एक 26 नवंबर क्या हुआ कि उसके बाद आपने इस्लामाबाद का रुख करना ही छोड़ दिया। न सिर्फ इस्लामाबाद का रुख करना छोड़ दिया बल्कि आपने अलीमा खान साहिबा की जानब से बार बार की अपील और मुतालबे के बावजूद आपने अडियाला जेल भी आना छोड़ दिया। तो अब जो है पार्लिमान के अंदर कल जो है वो बैरिस्टर अली जफ़र ने यही जो चीज़ हमने रिपीट की थी उन्होंने कल इजलास में रिपीट की और उन्होंने ये ऑफ़र की कि हुकूमत और अपोजिशन पर मुश्तमिल जो है एक कमेटी बना दी जाए और कमेटी चली जाए अडियाला जेल और सारी सूरत हाल को देखे। हुकूमत की जानब से तो ज़ाहिर है हुकूमतें होती हैं और हुकूमतें जब होती हैं तो उन्हें तो अपनी मर्ज़ी की सारी चीज़ें पसंद होती हैं। वो दबाव में होती हैं तो सब कुछ मानना शुरू कर देती है, दबाव में ना हो तो फिर अच्छी से अच्छी बात भी उनके लिए कबूल करना खासा मुश्किल होता है। लेकिन बातचीत जो है वो कम अज़ कम पार्लिमानी लेवल के ऊपर वो चली गई है। ताहम कल इसके अंदर जो एक ख़ास बात हुई और जिसे बड़ा मैंने पिन पॉइंट किया, नोट भी ये किया कि मार्का हक की कामयाबी में एक रेजोल्यूशन थी और वो मुतफ़िका रेजोल्यूशन थी। हाउस बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में अपोजिशन भी बैठी थी, मतलब PTI, और हुकूमत भी बैठी थी और ये तय था कि ये रेजोल्यूशन जो पार्लियामान के अंदर लाई जाएगी ये मुतफ़िका रेजोल्यूशन होगी
اور جب وہ پیش ہونے لگی تو اس وقت کچھ اعتراض سامنے سے آیا، نہیں جی ہمارے نکات شامل کر لیں۔ چیئر نے کہہ دیا جناب وزیر پارلیمانی امور کو کہ آپ چاہیں، وہ بیرسٹر علی ظفر کے پاس گئے بھی، اور جب وہ ریزولیشن پیش ہوئی، یہ بڑی باریک واردات کل ہوئی ہے، جب وہ ریزولیشن پیش ہوئی تو عموماً وہ ووٹنگ ہوتی ہے نا یس اور نو میں، تو جب چیئر نے کہا جی کہ جو حمایت میں ہیں وہ ہاں بولیں، تو سب نے یس بولا وہاں پر، جب انہوں نے کہا جو اگینسٹ ہیں وہ نو بولیں، تو نو والا کوئی بھی نہیں تھا، مخالفت والا کوئی بھی نہیں تھا۔ یہ پوائنٹ بڑا نوٹ کرنے والا ہے، پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے نشستوں سے سنگل آواز نہیں آئی نو کی، مطلب اس ریزولیشن کی مخالفت میں کوئی نہیں تھا۔ لیکن جب ریزولیشن کی منظوری کا عمل جاری تھا، اپوزیشن لیڈر جناب علامہ راجہ ناصر عباس صاحب اپنی نشست کے اوپر کھڑے ہو گئے، شاید if I'm not wrong انہوں نے وہ بٹن پریس کیا تھا یا نہیں، شاید، میں کنفرم نہیں ہوں اس میں، چونکہ بالکل سامنے اوپر میں گیلری میں بیٹھا ہوا تھا، اور انہوں نے اپنی نشست پر کھڑے ہو گئے کہا ایک جانب جو چیئر ہے وہ اب اعلان کر رہی ہے ریزولیشن کے بارے میں، تو وہ کہتے ہیں یہ ریزولیشن متفقہ نہیں ہے، یہ متفقہ نہیں ہے، یہ متفقہ نہیں ہے، یہ سمجھ نہیں آئی ہمیں۔ اگر آپ نے مخالفت کرنی تھی تو نو بولتے، آپ نے نو بھی نہیں بولا، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ متفقہ نہیں ہے۔ تو اس کے اوپر جو وہاں پر پارلیمانی پریس گیلری میں ہمارے دوست بیٹھے ہوئے تھے، تو پھر ہم نے اس کو لفظ متفقہ کے بجائے کثرت رائے سے منصوری کا ہم نے لفظ استعمال کیا اپنی خبر میں، اپنی ٹکر میں۔ تو یہ انہوں نے کیا کیا ہے یہ کچھ سمجھ ہمیں بھی نہیں آئی ہے، اور کیا یہ ان کا اکیلا فیصلہ تھا یا اس میں تحریک انصاف بھی شامل تھی، کیونکہ تحریک انصاف کا تو کوئی جو رکن تھا وہ اپنی نشست پر کھڑے نہیں ہوتا۔ کل انہوں نے بائی کاٹ کیا، اور پھر آج بغیر کسی یقین دہانی کے پی ٹی آئی نے وہ سینٹ سے اپنا بائی کاٹ ختم بھی کر دیا۔ یا تو آپ حکومت سے کچھ یقین دہانیاں لیتے ہیں، وہ بھی نہیں۔ دوسرا جو تحریک، میں ویری کوئکلی آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، اور جو دوسرا آپ تحریک چل رہی ہے، اب اس تحریک میں آپ کیا کر رہے ہیں؟ تحریک تو آپ نے دوسرے صوبوں میں چلانی ہے، یہ کیا اندھا پانٹے ریوڑیاں مڑ مڑ کے اپنوں میں؟ آپ کوئی جلسہ رکھ دیتے ہیں سوابی، کوئی رکھ دیتے ہیں باجوڑ، کل آپ نے جلسہ رکھا مانسیرا کے اندر، تو کیا پی ٹی آئی نے صرف خیبر پختونخوا کے اندر ہی گھومنا ہے جہاں پر ان کی صرف اپنی حکومت ہے؟ تو اگر انہوں نے اپنی علاقے میں گھومنا ہے تو پھر وفاق کے اوپر کیا پریشر پڑے گا؟ پھر وفاقی حکومت کہاں سے پریشر میں آئے گی؟ یہ بڑا ان کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے، اور علیمہ خانم صاحبہ بھی بڑی سخت تشویش کا اظہار کر چکی ہیں، کیونکہ لاسٹ جو منگل کو انہوں نے سب کو اڈیالہ جیل بلایا تھا، تو سب کو پتہ ہے کہ کون کون وہاں نہیں آیا تھا، اور اس کے اوپر وہ بڑی سخت ناراض بھی تھیں۔ تو پارٹی کے کارکن اب یہ آواز اٹھا رہے ہیں کہ نہیں بوجھ اٹھا سکتے ہیں تو پھر سائڈ اوپر ہو جائیں، کسی دوسرے کو موقع دے دیں، تو شاید یہ معاملات کچھ حل ہو سکیں۔ اب تک کے لیے اتنی، جو مزید تفصیلات رہ گئی ہیں وہ انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔